बिजली दा टूथब्रश, कुर्बान तेरियां फरमाइशां ते। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने इमरान खान की फरमाइश पर दिलचस्प जवाब दे दिया। बानी पीटीआई इमरान खान के वकील और तहरीक इंसाफ के रहनुमा नईम हैदर पंजूता का एक क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें वो मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहते हैं कि इमरान खान बार बार कह चुके हैं कि इन्हें इलेक्ट्रॉनिक ब्रश दिया जाए, मगर इन्हें ये ब्रश नहीं दिया जा रहा। क्लिप को शेयर करते एक सारिफ ने सवाल उठाया कि इलेक्ट्रॉनिक ब्रश ही क्यों। फिर उसी क्लिप को वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी शेयर किया और कहा कि हमें तो जनवरी की सर्दी में बिस्तर तक नहीं दिया गया। कुर्बान जावा तेरियां फरमाइशां ते, बिजली दा टूथब्रश मंगे, कोई शर्म कर, कोई हया कर। नईम हैदर पंजूता का ये क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद सारिफीन की जानिब से इस पर दिलचस्प तबसरे किए जा रहे हैं। एक सारिफ ने लिखा कि अल्लाह मुआफ फरमाए, ये लोगों को एसी उतरवाने की धमकियां देते थे और अब खुद कैसी कैसी फरमाइशें कर रहे हैं, कभी फ्रिज तो कभी इलेक्ट्रॉनिक ब्रश। एक सारिफ ने लिखा कि कभी कभी इन्हें ऐसा लगता है कि ये वकील जानबूझकर इमरान खान का मीडिया पर तमाशा बनाते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन और साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 1 साल से जेल की सलाखों के पीछे हैं। इनकी फरमाइशों की फहरिस्त थोड़ी लंबी है। इन्हें जेल में एक्सरसाइज के लिए साइकिल दी गई है, जबकि चहलकदमी के लिए भी जगह फराहम की गई। इमरान खान हफ्ते भर में अपने वकला और अहल खाना से तवील मुलाकातें भी करते हैं। आखिरी मंसूबा इमरान खान का कत्ल तहरीक इंसाफ को खत्म करना है। अगर फैज़ हमीद के इमरान खान के खिलाफ बयान की कितनी अहमियत होगी? क्या किसी सिविलियन का मुकदमा मिलिट्री कोर्ट में चलाया जा सकता है? पीटीआई रहनुमा और सीनियर कानूनदान सलमान अकरम राजा ने नए इंकशाफात कर दिए। निजी टीवी के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए सलमान अकरम राजा ने कहा, फैज़ हमीद और इमरान खान का कोई ताल्लुक नहीं था, ये कहानी बनाई जा रही है। कल को ये सारे इल्जाम करन थापड़ पर लगा देंगे कि उसी ने नौमई कराया। बदहवासी का आलम है। कोशिश ये किसी तरह इमरान खान और पीटीआई को खत्म किया जाए। अदालतों को इस्तेमाल किया जा रहा है। जज भी सर पकड़ कर बैठ चुके हैं। जनरल फैज़ हमीद को चंद माह रखते हैं तो एक झूठा मुकदमा और बना देंगे। फैज़ हमीद जो भी कहते हैं इनके बयान की कोई वक़्त नहीं होगी। सलमान अकरम राजा ने कहा कि आइन बहुत क्लियर है, सुप्रीम कोर्ट तशरीह कर चुकी, किसी भी सिविलियन को फौजी अदालत में नहीं ले जा सकते। सुप्रीम कोर्ट के साथ जज फैसला करेंगे कि भुट्टो साहब जैसा नया सानिया बनाना है या आइन के साथ खड़ा होना है। हर दौर में ताकत के चेयर लीडर मिल जाते हैं, आज भी आपको तलवे चाटने वाले मिल जाएंगे। तारीख फैसला दो टोक देती है, हम तारीख के साथ खड़े होंगे। अगर आज भी वही मजाक दोहराया गया जब भुट्टो के साथ हुआ तो हम सड़कों पर आएंगे, मुज़ाहमत करेंगे। सलमान अकरम राजा ने कहा, सवाल यह है कि अदालतें मौजूद हैं, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतें हैं, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स हैं। आपको खौफ ये है कि इन अदालतों में तारीखी में फैसले नहीं लिए जा सकते। मिलिट्री ट्रिब्यूनल का किसी को पता ही नहीं होता कि वहाँ क्या चल रहा है। मिलिट्री अदालत को अदालत कहना अदालत के तस्वुर की तस्दीक है। हमारा आइन इसकी हरगिज इजाज़त नहीं देता कि किसी सिविलियन को मिलिट्री कोर्ट में पेश किया जाए। अगर फैज़ हमीद के किसी बयान पर मुकदमा चलाना है तो हिम्मत से मुकदमा चलाएं जहां आम जज बैठे और मीडिया मौजूद। आप फैज़ हमीद का कोर्ट मार्शल करें, लेकिन इमरान खान या किसी और सिविलियन का मुकदमा सिविलियन अदालत में होगा। अगर ऐसा करना है तो मुल्क में किसी और निज़ाम का ऐलान करके बंद कमरों में जो करना है करें। साबिक जनरलों को भी लाएं जिनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के फैसले मौजूद हैं। इस वक्त मकसद सिर्फ जमहूरियत और जमहूरी लीडर को खत्म करना है। किसी भी मिलिट्री कोर्ट में दिए जाने वाली सजा की सिविलियन के खिलाफ सबूत नहीं बनेगी। इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट भेजने का फैसला, फैज़ हमीद वादा मुआफ गवाह, 9 मई कैसे साबित होगा? हामिद मीर के इंकशाफात, क्या इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट में ले जाने का फैसला हो गया? क्या फैज़ हमीद इमरान खान के खिलाफ वादा मुआफ गवाह बन जाएंगे? हामिद मीर ने तहलका खेज इंकशाफात कर दिए। निजी टीवी के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए हामिद मीर ने कहा कि अगर जनरल फैज़ हमीद इमरान खान के खिलाफ वादा मुआफ गवाह बने तो इसमें हैरानगी की कोई बात नहीं, क्योंकि माजी में भी ऐसे होता रहा है। तो फ़िलहाल भुट्टो केस का फैसला आने के बाद वादा मुआफ गवाह की हैसियत कम हो गई। हामिद मीर ने कहा, सिर्फ इमरान खान के खिलाफ वादा मुआफ गवाह बनना बहुत अचंभे की बात होगी। उन्होंने इमरान खान के अलावा जनरल बाजवा के कहने पर बहुत से काम किए। वादा मुआफ बनते हैं तो इनके साथ ये वादा किया जाएगा कि सारा मलबा इमरान खान पर डालकर इन्हें छोड़ना पड़ेगा। अंजुमन मुतासिमीन फैज़ का दायरा बहुत वसी है। अगर फैज़ को वादा मुआफ गवाह बनाकर छोड़ा जाता है और इमरान खान को फंसाया जाता है तो इस अंजुमन मुतासिरीन फैज़ में बहुत से और लोग भी शामिल हैं। दिलचस्प बात तो ये है कि फैज़ हमीद ने जिन लोगों के खिलाफ साजिशें की, इनमें सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, चीफ जस्टिस और जनरल आसिम मुनीर भी शामिल हैं। कई लोगों ने फैज़ हमीद पर डकैतियाँ भी कराई। हामिद मीर ने इंकशाफ किया कि इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट में ले जाया जा सकता है। अगर जनरल फैज़ को माफ़ करना है तो कोर्ट मार्शल की क्या ज़रूरत है? जब फैज़ हमीद पावर में थे तो मैं उस वक्त भी उन पर तनकीद करता था। इस बात पर मुझसे वो नाराज़ हुए, पाबंदी भी लगवाई। आज बहुत से दावे सामने आ रहे हैं, सब कुछ फैज़ हमीद पर डाला जा रहा है। सवाल यह है कि जनरल फैज़ ने जो किया, क्या वो आज बंद हो गया? 4 महीने पहले मैंने सबसे पहले ये सवाल उठाया था कि जनरल फैज़ हमीद के तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं के साथ राब्ते हैं। मुझसे पीटीआई के एक सीनियर रहनुमा ने कहा कि जनरल फैज़ हमीद से बहुत तंग हैं, वो डिक्टेट करते हैं। मुझे उम्मीद नहीं थी कि साबिक ISI के सरबराह का कोर्ट मार्शल होगा। इनके राब्तों के सबूत सामने आएंगे। ये साबित करना मुश्किल है कि 9 मई का हुक्म इमरान खान ने दिया था। ये ज़रूर हो सकता है कि फैज़ हमीद ने ही हुक्म जारी किया हो। इमरान खान को हुक्म देना मुश्किल काम है।
مجھے کیوں نکالا پارٹ 2 معاملہ کیا ہے؟ کاشف عباسی کا دبنگ تجزیہ سامنے آ گیا۔ نواز شریف پھر پرانے بیانیے پر مجھے کیوں نکالا 2 شروع، آخر یہ معاملہ ہے کیا؟ اینکر پرسن کاشف عباسی کا دبنگ تجزیہ۔ اپنے پروگرام کے آغاز پر اینکر پرسن کاشف عباسی نے نواز شریف اور مریم نواز کی پریس کانفرنس کا ذکر کیا اور پھر انہوں نے تمام سیاسی جماعتوں کی اس پریس کانفرنس پر کیے جانے والی تنقید کے کلپ بھی سنوائے۔ کاشف عباسی نے کہا سندھ حکومت اگر تنقید کر رہی ہے تو یہ جائز نہیں، کیونکہ پنجاب نے ترقیاتی بجٹ کم کر کے عوام کو ریلیف دیا، سندھ حکومت بھی اپنا بجٹ کم کر کے عوام کو ریلیف دے۔ پنجاب حکومت کا یہ بہت اچھا اقدام۔ کاشف عباسی نے نواز شریف کے بیانات کا پوسٹ مارٹم کرتے ہوئے بتایا کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ نواز شریف کہاں غلط ہے۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف کے مطابق ہم نے ڈالر 104 روپے پر روک رکھا، لیکن جس دن آپ چھوڑ کے گئے اس دن ڈالر 126 پر چلا گیا۔ آپ نے 24 ارب ڈالر مارکیٹ میں پھینک کر 104 تک رکھا۔ بجلی کی قیمت سے متعلق نواز شریف نے غلط بیانی کی، کیونکہ آپ نے سیاسی فائدے کے لیے بجلی مہنگی نہیں کی۔ آئی ایم ایف نے بار بار بجلی مہنگی کرنے کا کہا، لیکن آپ نے نہیں کی۔ اب آئی ایم ایف آپ سے زبردستی یہ کام کراتا ہے۔ کاشف عباسی نے انکشاف کیا نواز شریف کے پاس 3 سے 4 بار گیس بڑھانے کا مطالبہ کیا، لیکن انہوں نے منع کر دیا۔ نواز شریف نے وزارت کو پیغام دیا گیس مہنگی نہیں کرنی ورنہ مہنگائی ہو جائے گی۔ یہ بیانات سیاست کے لیے ٹھیک تھے مگر ملک کے لیے ٹھیک نہ تھے۔ آئی ایم ایف سے متعلق نواز شریف کا بیان بھی غلط ہے۔ نواز شریف کو پیغام ہے کہ سیاست میں سچ بولنا چاہیے، جیسے آپ نے کچھ دن پہلے کہا تھا۔ قوم کو اپنی ذمہ داریاں تو یاد کرا رہی ہیں، لیکن آپ خود ڈیل کر کے باہر چلے گئے اور پھر ڈیل کر کے واپس آ گئے۔ کراچی کارساز حادثہ، ایکسیڈنٹ کی خوفناک ویڈیو سامنے آ گئی۔ شہر قائد کراچی کارساز پر ٹریفک حادثے کی CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ فوٹیج میں موٹر سائیکل سوار باپ بیٹی کو دیکھا جا سکتا ہے۔ تیز رفتار گاڑی نے موٹر سائیکل کو ٹکر مار دی۔ واقعے میں باپ بیٹی جاں بحق ہو گئے۔ عمران خان کی رہائی کب اور کیسے ہوگی؟ بانی PTI کے باہر آنے کا ایک ہی فارمولا ہے۔ ثاقب نثار نے منہ کھول دیا تو سینئر اینکر پرسن حامد میر کے نئے دعوے سامنے آ گئے۔ ایک پروگرام میں گفتگو کرتے حامد میر نے کہا جب نواز شریف کو جیل میں بھیجا گیا تھا تو کسی کو گمان بھی نہیں تھا کہ ان کی نااہلی ختم ہوگی اور نواز شریف باہر آ جائیں گے۔ یہ پاکستان ہے، یہاں نواز شریف کی نااہلی ختم ہو سکتی ہے تو کسی کی بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس کے لیے عمران خان کو سودا کرنا پڑے گا۔ اب 2 ہی راستے ہیں، یا تو سودے بازی کر لیں یا پھر اپنی مقبولیت برقرار رکھیں۔ جیل سے باہر آنے کے لیے عمران خان کو نواز شریف بننا پڑے گا۔ حامد میر نے کہا فیض حمید غلط بیانی کے بادشاہ تھے، جھوٹ بولنا اور کسی کے دباؤ میں آ کر بات کر دینا بائیں ہاتھ کا کام تھا۔ اس طرح وہ DG ISI بنے۔ جب عمران خان وزیر اعظم تھے اس وقت فیض حمید نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر عمران خان کے خلاف بہت باتیں کی۔ وہ کہتے تھے کہ وہ عمران خان سے بہت تنگ ہیں، دوسری طرف عمران خان سمجھتے تھے کہ فیض حمید ان کے بہت قریب ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ثاقب نثار جب چیف جسٹس تھے ان کا رابطہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ہوتا تھا۔ جب وہ ریٹائرڈ ہو گئے تو ثاقب نثار کے ساتھ بہت سے واقعات پیش آئے۔ اگر ثاقب نثار نے کوئی کتاب لکھ دی تو بہت بڑے انکشافات سامنے آئیں گے۔ ان کے متاثرین کا دائرہ کار بہت بڑا ہے۔ ابھی تک ثاقب نثار نے اپنی زبان کو تالا لگایا ہوا ہے، اگر وہ بول پڑے تو فیض حمید کے اوپر کے لوگوں کو نقصان ہوگا۔ اینکر پرسن نے کہا کہ اس وقت جو حالات ہیں ہمارے نوجوان کافی بے چین نظر آتے ہیں۔ زیادہ تر لوگ اپنے مستقبل کے بارے میں پریشان ہیں۔ یہ مسئلہ صرف اور صرف قانون کے نفاذ سے ہی ممکن ہے۔ کچھ افراد کو اپنی بقا کی پڑی ہے اور اس جنگ میں انہوں نے ملک کو داؤ پر لگا رکھا ہے۔ پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ کی لڑائی نہیں ہونی چاہیے۔ اب نون لیگ کو لگ رہا ہے کہ عمران خان بچ گیا تو ہم نے نہیں بچنا، اور عمران خان کو لگتا ہے کہ یہ بچ گئے تو وہ نہیں بچیں گے۔ جنرل فیض کے بعد کس سویلین کا کورٹ مارشل ہوگا؟ سابق DG ISI خفیہ پیغامات کیسے بھجواتے تھے؟ سینئر ترجیح کار سلیم صافی کے چونکا دینے والے انکشافات سامنے آ گئے۔ نجی TV کے پروگرام میں اپنا تجزیہ پیش کرتے سلیم صافی نے کہا کہ جن لوگوں نے جنرل فیض کو گرفتار کیا ان کے خلاف کورٹ مارشل کی کارروائی کریں۔ ان لوگوں نے پریس ریلیز جاری کیا ہے۔ آرمی کی پریس ریلیز ایک آدمی تیار نہیں کرتا، یہ ایک سابق لیفٹیننٹ جنرل اور سابق آرمی چیف سے متعلق پریس ریلیز تھا۔ اس پریس ریلیز کے ایک لفظ کو دیکھا جاتا ہے پھر جاری کیا جاتا ہے۔ ان پر 2 الزامات ہیں، ٹاپ سٹی اور پھر ریٹائرمنٹ کے بعد فوجی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ سلیم صافی کے مطابق جنرل فیض حمید کے اوپر دوسرا الزام سنگین ترین ہے۔ سنائی باتیں سب کرتے ہیں، لیکن جو چارج شیٹ ان کے خلاف ملٹری کورٹ میں پیش کی جائے گی اصل الزامات اس وقت پتہ چلے گی۔ فیض حمید عمران خان سے زیادہ متحرک تھے، وہ ایک فرنٹ پر نہیں بلکہ تحریک انصاف کو چلانے کے ساتھ زلفی بخاری جیسے لوگوں کو گائیڈ بھی کر رہے تھے۔ امریکہ اور برطانیہ میں بھی کچھ لوگوں کے ساتھ رابطے میں تھے۔ سلیم صافی نے انکشاف کیا فیض حمید اگر کسی کے ساتھ واٹس ایپ پر رابطے کرتے تھے تو دوسری طرف وہ رابطوں میں سگنل کا استعمال کرتے تھے۔ اب سارے معاملے میں ثاقب نثار اسی لیے آ رہے ہیں کہ فیض حمید کچھ شخصیات کے ذریعے جوڈیشری کو ہینڈل کر رہے ہیں۔ جوڈیشری کی مینجمنٹ کا کام ثاقب نثار اور عمر عطا بندیال کے ذریعے کیا گیا۔ مستقبل کے بارے میں پیش گوئی نہیں کر سکتے۔ جو سویلین فیض حمید کے ساتھ رابطے میں تھے ان کا کورٹ مارشل بھی ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا جس حد تک فوج نے بتا دیا ہم اتنی ہی بات کر سکتے ہیں۔ نمبر 1 کہ فیض حمید کا کورٹ مارشل ہوگا، باقی چیزیں ادھر ادھر سے بتائی جاتی ہیں۔ TV پروگرام پر ہم صرف تجزیہ کر سکتے ہیں۔ خوفناک وائرل منکی پاکس کیا ہے؟ مرض کی علامات کیا؟ کیسے پھیلتا ہے؟ پاکستان میں ایم پاکس کے نئے مریض کی تصدیق۔ آخر یہ خوفناک وائرل منکی پاکس ہے کیا؟ مرض کی علامات کیا ہیں؟ کیسے پھیلتا ہے؟ اہم تفصیلات جو یقیناً آپ بھی جاننا چاہیں گے۔ منکی پاکس یا ایم پاکس
साइंसदानों ने 1958 में उस वक्त दरियाफ्त किया जब बंदरों में पॉक्स जैसी बीमारी फैली। कुछ अर्सा पहले तक इंसानों में ये बीमारी बस्ती और मगरबी अफ्रीका के उन लोगों में देखी गई जो मुतासरा जानवरों से करीबी राब्ते में आए। 2022 में पहली बार इस वायरस के जिनसी ताल्लुकात के जरिए फैलने की तस्दीक हुई और इसने दुनिया भर के 70 से ज्यादा ममालिक में इस वबा को जन्म दिया। एमपॉक्स चेचक जैसे वायरस की फैमिली से ताल्लुक रखता है और इसकी अलामात में बुखार, सर्दी लगना, जिस्म में दर्द वगैरह शामिल है। इस बीमारी के ज़्यादा संगीन केसेस में इंसान के चेहरे, हाथों, सीने और जिनसी आज़ा पर जख्म पैदा हो जाते हैं। आलमी इदारा सेहत WHO की वेबसाइट पर दर्ज मालूमात के मुताबिक अगर आपके किसी जानने वाले में एमपॉक्स की तशखीस हुई है या उसे शक है तो इनके साथ करीबी राब्ते से गुरेज करें, बशमूल जिनसी राब्ते के। मंकी पॉक्स की अलामात को जानें और बाकायदगी से अपना चेकअप करवाएं। अगर आप में अलामात हैं तो टेस्ट करवाने के इंतजार के दौरान सेहत से मुतालिक मशवरा लें और खुद को अलग थलग रखें। WHO की गाइडलाइंस में कहा गया है कि अगर वैक्सीन दस्तियाब है तो लाजमी वैक्सीनेशन कराएं, अपने माहौल को जरासीम से पाक रखें और ऐसे शख्स की सोहबत से गुरेज करें जो इस वायरस में मुब्तला है। मुतासरा फर्द को क्वारंटीना कर दें, अलहदा बाथरूम इस्तेमाल करें या हर इस्तेमाल के बाद वॉशरूम को जरासीम कुछ केमिकल से साफ करें। साबुन और पानी या सैनिटाइजर से बार बार हाथ साफ करें। अक्सर छुए जाने वाली अशिया को बार बार साफ करें। झाड़ू लगाने और वैक्यूम करने से गुरेज करें। इमरान खान को फंसाने के लिए जनरल फैज़ की गिरफ्तारी का ड्रामा किया गया है। अली मोहम्मद खान के बयान ने सबको चौंका दिया। एक निजी चैनल के प्रोग्राम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा अली मोहम्मद खान से सवाल किया गया कि इमरान खान को क्यों इस बात का खदशा है कि जनरल फैज़ हमीद को उनके खिलाफ वादा मौफ गवाह बनाया जाएगा। अली मोहम्मद खान ने जवाब दिया कि सबसे पहले तो इमरान खान का मौक़िफ़ ये है कि जनरल फैज़ की गिरफ्तारी इदारे का अंदरूनी मामला है, लेकिन हुकूमत जिस तरह की हर रोज मीडिया टॉक करती है वो बहुत गैर जिम्मेदार स्टेटमेंट्स देते हैं। मुझे नहीं समझ आती हुकूमत इस मामले को क्यों इतना पॉलिटिसाइज करना चाहती है। तो अगर PTI के हवाले से कोई बात आएगी तो इसका रिस्पांस दिया जाएगा। हम अभी देख रहे हैं कि इस मामले से ऑफिशियली क्या हुक्म निकलता है। एंकर ने सवाल किया कि इमरान खान ने यह भी कहा कि जनरल फैज़ की गिरफ्तारी ड्रामा है, तो क्या PTI को वाकई लगता है कि इतने बड़े ऑफिसर की गिरफ्तारी सिर्फ इमरान खान को मिलिट्री ट्रायल करने के लिए की गई है। अली मोहम्मद खान ने जवाब दिया कि देखते हैं इन्वेस्टिगेशन के आगे क्या रिजल्ट निकलते हैं। अलबत्ता ये बहुत बड़ा मूव तो है, लेकिन 9 मई को बहुत वक्त हो गया है और इतना वक्त गुजरने के बाद इस तरह के मूव का आना बहुत से सवालिया निशान हैं। लेकिन इमरान खान ने बहुत जिम्मेदार स्टेटमेंट दी है कि यह फौज का अंदरूनी मामला है। असल में इश्यूज हुकूमत की तरफ से खराब हो रहे हैं, जिस पर इमरान खान को भी रिस्पॉन्स करना पड़ रहा है। इमरान खान की जेल में किन लजीज खानों से तवाज़ो की जा रही है। जंग न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान को अडयाला जेल में उनकी मर्जी की खुराक दी जा रही है। उनकी मनपसंद चीजें ही उनको जेल के खानों में दस्तयाब है। इमरान खान को हस्बे फरमाइश 3 वक्त का खाना दिया जा रहा है। उनके लिए जेल में 2 मुशक्कती रखे गए हैं जो खाना पकाने में माहिर हैं और इमरान खान की फरमाइश और उनकी पसंद के मुताबिक खाना तैयार करते हैं। गुज़श्ता रोज भी इमरान खान ने अपना मनपसंद नाश्ता किया, जिसमें देसी अंडों का ऑमलेट, तुख्मे मलंगा और गूंद कतीरा मिलाकर चुकंदर का जूस शामिल था। वाज़ेह है कि इमरान खान हमेशा अपनी खुराक का बहुत ख्याल रखते हैं। जैसे कि उनके करीबी लोगों का कहना है कि उनको खाने में देसी मुर्ग और बकरा पसंद है। दूसरी जानब ये बात भी सामने आई है कि जब से वो जेल में बंद हैं, उन्होंने खाने के हवाले से ही अपनी शिकायत दर्ज कराई है और उनकी जानिब से अपनी पसंद का खाना खाने के लिए अलहदा से जेल में पैसे भी जमा कराए जाते हैं। जनरल बाजवा और फैज हमीद की जोड़ी हमारे लिए बदनामी का बायस बनी। इमरान खान जनरल फैज के हवाले से क्या सोचते थे? शेर अब्दुल मरवत ने हैरान कुन दावा कर दिया। एक निजी चैनल के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शेर अब्दुल मरवत का कहना था कि जनरल बाजवा और जनरल फैज की जोड़ी हमारे लिए बदनामी का बायस बनी, नेक नामी का नहीं। इमरान खान से पुरानी मुलाकातों में अक्स किया कि वो जनरल फैज से खुश नहीं थे। जनरल फैज हमीद से मुतालिक मेरी राय जो पहले थी वही आज भी है, वो जनरल बाजवा का आदमी था। शेर अब्दुल मरवत ने कहा इमरान खान से मुलाकात में तंजीमी अमूर पर बातचीत हुई। पार्टी के तमाम लीडरों को इमरान खान से मुलाकात की इजाजत होनी चाहिए। अब अगर मेरे खिलाफ कोई मीडिया पर लबकुशाई करेगा तो जवाब नहीं दूंगा। पार्टी में मेरे खिलाफ कोई बोला तो इमरान खान को बताऊंगा। हमारी तहरीक की कामयाबी तभी मुमकिन है जब हम एहतजाज की तरफ जाएंगे। 22 अगस्त का जलसा हर सूरत में होगा। शेर अब्दुल मरवत ने मजीद कहा कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा से बड़े काफिले जलसे में शिरकत करेंगे। KP से आने वाला काफिला करेनों समेत दीगर इंतजाम के साथ आएगा। 22 अगस्त के जलसे को रोका गया तो तब भी हम नहीं रुकेंगे। हम पुराने रहेंगे, लेकिन अगर किसी ने हम पर तशद्दुद किया तो फिर पूरा पाकिस्तान बाहर निकलेगा और ये बात कोई नहीं मानेगा कि एक और 9 मई हो गया।
ثاقب نثار کا فیض سے رابطوں کا اعتراض، سابق جج نے 9 مئی پر بھی بڑا بیان دے دیا۔ سینئر صحافی انصار عباسی کے مطابق سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے پیر کو سابق DGI لیفٹیننٹ جنرل ریٹارڈ فیض سے اپنے رابطے کی تصدیق کی، لیکن دو ٹوک الفاظ میں کسی بھی غلط کام، 9 مئی کے واقعات یا PTI کی سیاست کسی تعلق ہونے کی تردید کی۔ انصار عباسی کے مطابق ثاقب نثار نے کہا ہے کہ عموماً ان کے خلاف جو کچھ کہا جاتا ہے اور جو الزامات عائد کیے جا رہے ہیں وہ سب مکمل طور پر بےہودہ باتیں ہیں۔ میرا جنرل فیض کے کسی بھی معاملے سے کوئی تعلق نہیں، لیکن واضح کیا کہ جنرل فیض کا صرف ان کا سماجی رابطہ ہے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ انہوں نے جنرل فیض کی بیٹی کی شادی کی تقریب میں شرکت کی تھی، مختلف مواقع پر معمول کے مطابق نیک خواہشات اور خوشگوار باتوں کا تبادلہ کرتے رہے۔ سابق چیف جسٹس نے کہا کہ ان کے اور ان کے خاندان کے شمالی علاقہ جاتے گزشتہ دورے کے موقع پر جنرل فیض نے بڑا خیال رکھا تھا۔ انہوں نے کہا کہ جب وہ چیف جسٹس سپریم کورٹ تھے اس وقت جنرل فیض ان کے رجسٹرار سے ملاقات کرتے تھے اور کبھی کبھار صرف میرے لیے دیکھنے کے پیغامات فار آئیز اونلی کے پیغامات بھیجتے تھے۔ ثاقب نثار نے واضح کیا کہ جنرل فیض نے ان سے کبھی غیر منصفانہ یا غیر قانونی چیز طلب نہیں کی۔ انہوں نے کہا وہ ہمیشہ میرا احترام کرتے تھے اور مجھ پر مہربانی کرتے تھے۔ تاہم ثاقب نثار نے واضح طور پر اس بات کی تردید دی کہ وہ 9 مئی PTI کی سیاست یا بعض عناصر کی جانب سے اور سوشل میڈیا پر لگائے جانے والے الزامات میں کسی بھی طرح سے ملوث ہیں۔ انہوں نے کہا مجھے فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، بتایا کہ وہ 5 ستمبر کو پاکستان واپس آ رہے ہیں۔ اسلام آباد پارلیمنٹ ہاؤس پر چوہوں کا حملہ۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں چوہوں کی بڑھتی تعداد اور شرارتوں نے سب کو حیران و پریشان کر دیا۔ چوہے ارکان کے لیے وبال جان بن گئے اور سینٹ اور قومی اسمبلی کے مختلف شعبوں میں نقصان پہنچا رہے ہیں، جبکہ چوہوں نے پارلیمنٹ کے دفاتر میں موجود فائلیں بھی کتر دی ہیں۔ CDA نے صورتحال سے نمٹنے کے لیے ٹینڈر جاری کر دیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ چوہوں کو پکڑنے کے لیے خصوصی بلیوں کی خدمات حاصل کی جائیں گی اور چوہوں کو تلف کرنے کے لیے سالانہ 12 لاکھ روپے خرچ ہوں گے۔ چوہوں کو پکڑنے کے لیے 2 ماہرین کی خدمات بھی حاصل کی جائیں گی۔ ترجمان قومی اسمبلی کا کہنا ہے کہ چوہوں کے خاتمے کے لیے ذمہ داری CDA کو دی گئی ہے۔ پارلیمنٹ میں چوہوں کا مسئلہ نیا نہیں، برسوں پرانا ہے۔ مارچ 2018 کو پیش رپورٹ کے مطابق پارلیمنٹ میں چوہوں کی تعداد 50,000 سے زائد تھی۔ 11 اگست 2011 کو اس وقت پیپلز پارٹی کی رکن قومی اسمبلی شاہدہ رحمانی کو پارلیمنٹ لاجز میں چوہے نے کاٹ لیا تھا۔ چوہوں کا یہ مسئلہ بین الاقوامی سطح کا ہے۔ اسپین کے پارلیمنٹ میں اجلاس کے دوران چوہے نے انٹری دی، جس سے ایوان میں ہلچل مچ گئی۔ برطانوی پارلیمنٹ میں بھی عرصہ دراز سے چوہوں کے مسئلے سے پریشانی ہے۔ اگست 2019 میں قومی خزانے سے 1,11,000 برطانوی پاؤنڈز خرچ کیے گئے، لیکن اس کے باوجود پارلیمنٹ سے چوہے ختم نہ ہو سکے۔